आपको बताएं कि सूबाई दारुल हुकूमत में स्मोक के डेरे लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर मौजूद। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 265 तक जा पहुंचा। ठंडी हवाएं चलने से शहर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा होने लगा। मजीद मौसम की क्या सूरत हाल है, जानते हैं अपने नुमाइंदे मुबीन हैदर से। जी मुबीन। बिल्कुल इसी तरह से अगर हम बात करते चले शहर लाहौर के मौसम की, तो मौसम में खुशगवारी का एहसास जो है नमूदार जरूर है। अगर हम बात करें स्मोक की, तो स्मोक की शरह में भी आज जो है वो कल की निस्बत काफ़ी हद तक कमी जो है वो देखने में आ रही है। गुज़िश्ता रोज़ स्मोक की शरह जो है वो 400 से तजावुज़ कर चुकी थी। आज जो स्मोक की शरह है वो 265 रिकॉर्ड की जा रही है, यानी कि स्मोक की शरह में भी जो है वो कमी वाक़ हुई है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें मौसम की, तो मौसम सर्दी की तरफ प्रॉपर गामजन है और रोज़ाना की बुनियाद पर सर्दी की शिद्दत जो उसमें ज़्यादा इजाफा महसूस किया जाता है। अगर हम बात करें दर्जा हरारत की, तो कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 12 के ज़्यादा से ज़्यादा जो दोपहर के औकात तक 26 डिग्री तक जाने के इम्कान जाहिर किए गए हैं। और ये 256 एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो भी अनहेल्दी ही टर्म किया जा रहा है। उसकी वजह से भी जो सूरज की जो तपिश थी उसमें भी नुमाया कमी जो है वो सामने आती है, जिसकी वजह से सर्दी का एहसास जो है वो भी जो है वो ज़्यादा महसूस किया जाता है। रात के औकात में देखा कि दर्जा हरारत बहुत नीचे आ जाने से सर्दी की शिद्दत में ज़्यादा इजाफा होता है, जबकि दोपहर के औकात में जो है वो सूरज निकलने से सर्दी की शिद्दत में कदरन जो है वो निस्बतन कमी सामने आती है। लेकिन इसके साथ साथ बताया जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर जो है मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। बारिश के इम्कान फिलहाल मौजूद नहीं है आइंदा 3 रोज तक, तो जिसके बायस बताया जा रहा है कि प्रिकॉशनरी मेजर्स को लाजिम मलूजा खातिर रखें। जो नेग्लिजेंस है इस मौसम में जो लोग अक्सर बरत लेते हैं उससे बिल्कुल गुरेज करें, ताकि जो मनफी असरात और अमराज हैं, सीजनल बीमारियां जिसमें नज़ला, जुकाम, बुखार और खांसी जैसे अमराज हैं, उनसे बचा जा सके। इसके साथ साथ स्मोक के पेश नज़र कोशिश करें जब घर से निकलते हैं और बाइक सवार अफराद खास तौर पर मास्क के इस्तेमाल यकीनी बनाएं, चश्मे के इस्तेमाल यकीनी बनाएं, ताकि स्मोक के नेगेटिव इम्पैक्ट सेहत पर असरअंदाज होते हैं उससे खुद को तरजीही बुनियादों पर महफूज रख सकें। जी ठीक है मुबीन, बहुत शुक्रिया। बराइल गोश्त की बढ़ती कीमतों ने आवाम को परेशानी में मुब्तला कर दिया। मुर्गी का गोश्त 15 रुपये महंगा, फी किलो कीमत 519 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब। मजीद जानते हैं अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर, रेट्स बारे बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, आज जो पोल्ट्री मसनूआत के सरकारी नसनामे जारी किए गए उसमें ब्रायलर की कीमतों में इजाफा किया गया, जबकि अंडे जो है बुलंद कीमतों पर बरकरार रखे गए हैं। ब्रायलर आज 15 रुपये फी किलो महंगा करके 519 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। ये सरकारी रेट इसकी कीमत है। मार्केट में साफी ब्रायलर गोश्त जो है वो 600 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। जिंदा ब्रायलर की कीमत में 10 रुपये का इजाफा हुआ है। फार्म गेट रेट जिंदा ब्रायलर 330, होलसेल जिंदा ब्रायलर 344 रुपये फी किलो और परचून जिंदा ब्रायलर 358 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। दुकानदारों का ये कहना है कि डिमांड के मुताबिक सप्लाई नहीं की जा रही, जिसकी वजह से मार्केट में तेजी का रुझान है और जिंदा ब्रायलर की कीमतों में जो है वो इजाफा देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से ब्रायलर गोश्त जो है वो भी महंगा हो रहा है। जबकि अंडे जो है 344 रुपये फी दर्जन की सतह पर बरकरार रखे गए। दाम मार्केट में फी अंडा 30 रुपये का फरोख्त किया जा रहा है, यानी कि 350 से 360 रुपये फी दर्जन तक मार्केट में शहरियों को अंडे फरोख्त किए जा रहे हैं। होलसेल मार्केट के लिए जो अंडों की पेटी मुकर्रर की गई है सरकारी नकामे में वो 10,200 रुपये की है। जी ठीक है अब्दुल कादिर, बहुत शुक्रिया। खबर है कि लाहौर में अफ्यून फैक्ट्री से मुतालिक अहम पेशरफ। फैक्ट्री का इंतजाम अब एक्साइज के बजाय काउंटर नारकोटिक्स फोर्स संभालेगी। ज़राए के मुताबिक शहर में मौजूद अफ्यून फैक्ट्री के हवाले से अहम फैसला किया गया। गुज़िश्ता 10-12 साल से बंद पड़ी अफ्यून फैक्ट्री को महकमा एक्साइज से लेकर काउंटर नारकोटिक्स फोर्स के हवाले करने का फैसला किया गया है। फैक्ट्री के बारे में इंकशाफ हुआ था कि वहाँ मौजूद अफ्यून का गैर कानूनी इस्तेमाल किया जा रहा था, जिस वजह से फैक्ट्री को बंद कर दिया गया था। ज़राए का कहना है फैक्ट्री में तैयार की जाने वाली अफ्यून को तिब्बी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता था, ताहम अब उसकी निगरानी और इस्तेमाल का मुकम्मल रिकॉर्ड काउंटर नारकोटिक्स फोर्स के ज़ेर इंतज़ाम रखा जाएगा। दूसरी जानिब FIA लाहौर जोन का इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। इंसानी स्मगलिंग और वीज़ा फ्रॉड में मुलविस मुलजमा को गिरफ्तार किया गया। तर्जमान FIA के मुताबिक मुलजमा सफीना निसार को छापामार कार्रवाई में लाहौर से गिरफ्तार किया गया। मुलजमा ने अपने शौहर मियां निसार की मिली भोगत से शहरी को कैनेडा मुलाजमत का झांसा देकर 45 लाख रुपये बटोरे। मुलजमा के कब्जे से जारी मोहरें, शहरियों के शनाख्ती कार्ड और दीगर दस्तावेजात भी बरामद। मुलजमा शहरी को बैरून मुल्क भिजवाने में नाकाम रही और भारी रकम वसूल करके रूपोश हो गई थी, जबकि मुलजिम मियां निसार की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। और आपको बताएं कि मामूल से कम होने वाली प्री विंटर बारिशों ने आलूदगी को खुलकर खेलने का मौका दे दिया। रवा के दौरान भी बारिशों का कोई निज़ाम मुतवक्किल नहीं है। आने वाले दिनों में भारत से दोबारा आलूदा हवाएं पाकिस्तान में दाखिल हो सकती हैं। सोहेल कैसर की रिपोर्ट देखिए।
لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر بڑے شہروں میں آلودہ ہواؤں کا راج بدستور برقرار ہے۔ گزشتہ ایام کے دوران بارشوں کے ایک ہلکے نظام کے باعث صورتحال میں کچھ بہتری آئی، جو اب بارشوں کے اثرات ختم ہونے کے بعد پھر سے خراب ہوتی نظر آ رہی ہے۔ رواں سال پری ونٹر بارشوں میں کمی کی بھی پیشگوئی کی جا چکی ہے، گویا آنے والے دنوں میں صورتحال مزید خراب ہونے کا امکان ہے۔ اگلے جو نومبر کے باقی دن ہیں اس میں ویدر جو ہے تقریباً ڈرائی ہے، تو اس ونڈی بھی ویدر نہیں ہے، ڈرائی ہے، اور جو اس کی پینیٹریشن ہے وہ جو ونڈس کی ہے وہ ایسٹرلی بھی ہو سکتی ہے فیوچر میں۔ ایسٹرلی ونڈ کا مطلب ہے جو پینیٹریشن ہے وہ انڈیا کی طرف سے ہوگی۔ اگر اس طرح کنڈیشن ہو جائیں تو پھر سموک جو ہے وہ ایک دفعہ پھر ان علاقوں میں پھیل جائے گی۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق رواں ماہ کے دوران بھی بارشوں کا کوئی نیا نظام متوقع نہیں ہے، جبکہ آنے والے دنوں میں بھارت کی طرف سے پھر آلودہ ہواؤں کے پاکستان میں داخل ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ جو انڈین سے جو انفلو ہے وہ سموک کا، وہ بھی اس کا اثر بھی زیادہ تر انہی علاقوں میں ہوتا ہے، تو صاف ظاہر ہے پھر پینیٹریشن بڑھ جائے گی سموک کی، تو کنسنٹریشن بڑھ جاتی ہے تو سموک پھر اضافہ ہے پھر۔ لیکن اب چونکہ پھر آگے ڈرائی ہو گیا، نومبر کے جو اگلے دن ہے وہ تقریباً خشک ہیں، تو پھر وہ جو AQI ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ اس صورتحال کا ایک پہلو بہرحال قابل ذکر ہے کہ اسموک کی شدت میں گزشتہ سال کی نسبت رواں سال قدرے کمی دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ کیمرامین حافظ سجاد کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز۔ اسموک کے تدارک سے متعلق درخواستیں لاہور ہائی کورٹ نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں پر دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کے لیے محکمہ ماحولیات نے فورس تعینات کر کے جواب عدالت میں جمع کروا دیا۔ محمد اشفاق کی رپورٹ۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک سے متعلق درخواستیں جسٹس شاہد کریم نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ EPA کے مطابق اب بس اسٹینڈ سے کوئی گاڑی بغیر فٹنس کے نہیں نکلے گی۔ لاہور کے خارجی اور داخلی راستوں پر فورس تعینات کر دی۔ فورس دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں کرے گی۔ لاہور میں تعمیراتی کاموں سے بننے والی گرد و غبار پر عملہ تعینات کیا جائے۔ عملہ تعمیراتی کاموں کا جائزہ لے کر SOPs پر عمل درآمد کروائے۔ تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ ڈپٹی کمشنر لاہور نے رات کو ریسٹورینٹ اور مارکیٹوں کو بند کروانے کے نوٹیفکیشن پر عمل شروع کر دیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے مارکیٹوں اور ریسٹورینٹس بند کروانے والی ٹیموں کی فہرست بھی دی ہے۔ پارکس میں ایسا کوئی نیا کام شروع نہ کیا جائے جس سے پارک کی نوعیت تبدیل ہو جائے۔ MD واسا کے مطابق لاہور میں تعمیراتی کام مکمل کر لیے گئے ہیں۔ MD واسا نے بتایا کہ اب سڑکوں کی بحالی LDA کا کام ہے۔ LDA سڑکوں کی بحالی کے لیے جلد اقدامات کرے۔ عدالت نے تحریری حکم میں کہا کہ موٹر وے پر بھی دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر نظر رکھنے کے لیے چیکنگ پوائنٹس مقرر کیے جائیں۔ کیمرامین ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ شہر میں محدود اور محفوظ بسنت منانے کا میلہ لگانے کی تیاریاں فائنل۔ ذرائع کے مطابق دسمبر میں مینوفیکچررز اور ڈور پتنگ بنانے کی اجازت، جبکہ فروری 2026 میں اندرون شہر سمیت 4 بڑے ہارٹی کلچرل پارکس میں بسنت منانے کا گرین سگنل دے دیا گیا۔ بسنت پر دنیا بھر سے سفیروں اور سیاحوں کو دعوت دی جائے گی۔ تفصیلات عمران اکبر کی رپورٹ میں۔ لاہور میں محدود اور محفوظ بسنت منانے کا پلان 2 روزہ ایونٹ میں ثقافتی رنگ دکھانے کے لیے دنیا بھر کے سفیروں اور سیاحوں کو مدعو کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق جاتی عمرہ میں ہونے والے اجلاس میں بسنت کا پلان پیش کر دیا گیا ہے۔ لہر اتھارٹی کے سرپرست میاں نواز شریف نے بسنت منانے کا گرین سگنل دے دیا۔ 2 روزہ بسنت فروری 2024 کے پہلے ہفتے میں منانے کا پروگرام ترتیب دیا گیا ہے۔ بسنت پر ڈور اور پتنگ کی مینوفیکچرنگ دسمبر میں کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ بسنت منانے والوں کو ڈور اور پتنگیں بھی اندرون شہر سے ملیں گی۔ اندرون شہر کے علاقوں سمیت بسنت کے لیے شہر کے 4 پارکس بھی مختص، گریٹر اقبال پارک، ماڈل ٹاؤن پارک، جیلانی پارک اور گلشن راوی پارک ان پارکس میں شامل ہیں۔ سرکولر روڈ سے اندرون شہر سمیت 4 بڑے پارکس فلائنگ زون قرار دیے گئے ہیں۔ SOPs کے مطابق بسنت کے دوران شہر میں دفعہ 144 نافذ کی جائے گی۔ تیز دھاتی، نائلون اور کیمیکل ڈور کے استعمال پر مکمل پابندی ہوگی۔ صرف کپاس یا نشاستے سے تیار شدہ ڈور کے استعمال کی ہی اجازت ہوگی۔ ڈور اور پتنگوں پر بار کوڈ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ غیر محفوظ ڈور بنانے اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ بسنت والے علاقوں میں موٹر سائیکلوں کے داخلے پر پابندی ہوگی۔ موٹر سائیکل سواروں کے لیے سیفٹی اینٹینا اور گلے کو ڈھکنا لازم ہوگا۔ مین روڈز پر سیفٹی نیٹ اور وائر پروٹیکشن سسٹم نصب کیا جائے گا۔ کائٹ فلائنگ آرڈیننس 2001 میں 4تھی بار ترمیم کرنے کے بعد DC لاہور کو بسنت منانے کی اجازت کا ذمہ سونپا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز۔